हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स, जी हाँ, इस्लाम फॉर किड्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम है और इसका फॉर्मेट भी बड़ा प्यारा है। जैसे हमारे जो सबसे पहला सेगमेंट कौन सा होता है, मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, उससे पहले सेगमेंट कौन सा होता है, हम्द का। किसका होता है, हम्द का। माशाअल्लाह, हसन भाई का जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुरूद पाक की फजीलत से करते हैं। तो आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता और उसके नामे अमाल में 10 नेकियां लिखता है। सुब्हानअल्लाह, सल्लु अलल हबीब और तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह 11वीं का प्यारा प्यारा महीना जारी है। तो गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह का उर्स मुबारक है। तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना है, सारे सवाब भी करना है। और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज हम अपने प्रोग्राम में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मनक़बत भी सुनेंगे और नाते भी सुनेंगे। हमारे जो है हमारे जो मदनी नात ख़्वाह हैं, इंशाअल्लाह उनसे हम नाते भी सुनेंगे, मनक़बत भी सुनेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं आज के सवाल की जानिब। जी हाँ, आज का सवाल मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए है। आज का सवाल क्या है मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए, अनस भाई, आज का सवाल क्या है मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए? आइए मैं आपको बताता हूँ। आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए, आपस में जब मुलाकात हो तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? आपस में जब हम मिलते हैं, मुसलमान मिलते हैं, तो क्या करते हैं? सबसे पहले क्या करते हैं? तो देखेंगे आज कि सबसे पहली कॉल किसकी आती है और इंशाअल्लाह अज़्ज़ फिर उनको जो है हम कारी साहब की दुआओं से भी नवाजेंगे। कारी साहब भी मस्जिद में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं मुबीन भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट जिसका नाम होता है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, उसकी तरफ बढ़ें। जी, आज का सवाल दोबारा रिपीट कर दें एक मरतबा। तो हमारे जो है जनरल अब्दीन भाई ने बोला था कि हम जब भाई स्कूल में होते हैं तो हम लेट आते हैं, तो आप जो सवाल दोबारा रिपीट कर दिया करें इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। हम हर मरहले के बाद, हर सेगमेंट के बाद आपको इंशाअल्लाह सवाल भी रिपीट करेंगे। तो आपने जल्दी जल्दी जवाब देना है और देखेंगे कि आज फर्स्ट कौन आता है, सेकंड कौन आता है और थर्ड कौन आता है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उनको हम दुआएं भी देंगे और आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम सारे सवाल भी करेंगे। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अब अपने पहले सेगमेंट जानिब। और पहले सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट इसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, इस सेगमेंट में हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों? दनियाल भाई आप बताएं। कुरान पाक सुनते हैं, फिर समझते हैं, फिर पढ़ते हैं, फिर सुनाते हैं और फिर हदर और तकदीर के साथ पढ़ते हैं। जी माशाअल्लाह। तो हमारे दानियाल भाई ने जो है मरहलों का नाम बताया, लाइन वाइज लाइन बताया ना, कि पहले सबसे पहले हमारा मरहला होता है तवज्जो से सुनना, फिर क्या होता है तवज्जो से समझना और फिर तवज्जो से पढ़ना और फिर तवज्जो से सुनाना। तवज्जो से सुनाना होता है। तवज्जो, बिल्कुल तवज्जो होगी तभी आप सही सुना पाएंगे। तो आखिरी मरहला कौन सा होता है? हदर और तरतील के साथ पढ़ना। छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं माशाअल्लाह जी, जी पढ़ते हैं, बिल्कुल पढ़ते हैं माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम कुरान पाक सीखते हैं किसके साथ?
مخارج کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مخارج کے ساتھ. جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں قاری صاحب کی جانب اور اپنا پہلا مرحلہ شروع کرتے ہیں جس کا نام ہے توجہ سے سننا. جی توجہ سے سننا ہے اور آگے بڑھنا ہے. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف حالکم؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاء اللہ، الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاء اللہ ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا ہے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جی ہاں آج کا سوال جو پوچھا گیا ہے وہ بھی بڑا ہی، جو ہم نے ابھی کیا اس میں اس کا جواب بھی موجود ہے. جی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، تو آپ نے جواب بھی دینا ہے اور اس کے ساتھ قرآن پاک کی آیتوں کو پڑھ کے بھی سنانا ہے. کوشش کیا کریں پچھلی آیتوں کو آپ کوئی نہ کوئی آیت کو سنایا کریں اور کوئی چھوٹی سورت سنا دیں، ایک سانس میں سنائیں، حدر میں سنائیں، ترتیل میں سنائیں. پیران پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ظہر کے بعد تجوید و قرات پڑھایا کرتے تھے الحمدللہ. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ ہم بھی یہ سعادت حاصل کر رہے ہیں، قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ رہے ہیں اور سکھا بھی رہے ہیں. کوشش کریں گے کہ اچھے انداز سے قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ سکھائیں بھی اور سیکھیں بھی. ہم نے سیکھنا بھی ہے اور سکھانا بھی ہے اور اسی طرح قرآن پاک پڑھتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جانا ہے. اور ایک وقت آئے گا، جی ہاں قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھ لیں گے، حفظ بھی کرنے کی سعادت ملے تو سبحان اللہ، اور پھر عالم دین بن جائیں، اللہ اکبر، تو پھر کیا ہی بات ہے. اور انشاءاللہ جب ہم کوشش کریں گے، من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. اور امیر سنت دامت برکاتہ العالیہ بھی چاہتے ہیں کہ ہر گھر سے ایک عالم دین ہونا چاہیے. سبحان اللہ. تو ہم کوشش کریں اپنے بچوں کو جو ہے قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھائیں، اس کے بعد حفظ اگر ممکن ہو تو حفظ کروائیں اور عالم دین بنائیں. تو انشاءاللہ گھر میں ایک عالم دین ہوگا تو اس کی رحمتیں اور برکتیں حاصل ہوں گی. جی ہاں جو جی ماشاءاللہ. تو قاری صاحب آپ نے جو ہے ہمیں بتایا غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا نام، تو آپ نے بتایا نا پیران پیر، تو یہ پیران پیر کا مطلب کیا ہے؟ چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں نا تو وہ بڑے پریشان ہوں گے، بھائی پیران پیر کا مطلب کیا ہے؟ پیران پیر کا مطلب پیروں کے بھی پیر، تمام اولیاء اللہ کے آپ جو ہیں وہ پیر ہیں، بڑے پیر ہیں. جی ہاں پیروں کے بھی پیر ہیں. تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں، تمام نبیوں کے سردار ہیں، اسی طرح تمام اولیاء کے سردار کون ہیں؟ حضرت پیران پیر دستگیر حضرت شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ جو ہیں تمام اولیاء کرام کے سردار ہیں، آپ امام الاولیاء ہیں. اور حضرت محمد مصطفیٰ ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں، امام الانبیاء ہیں. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، قرآن پاک کو پہلے توجہ کے ساتھ سننا ہے، پھر سمجھنا ہے، پھر پڑھنا بھی ہے اور سنانا بھی ہے، اور اس کے بعد حدر اور ترتیل میں بھی پڑھنا ہے. اور آج صرف ایک ہی آیت ہے اور کوشش کریں اس کو اچھے انداز سے آپ پڑھ کے سنائیں بھی. یہاں موجود بچے بھی کوشش کرتے ہیں سنانے کی اور آپ نے بھی اچھے انداز سے پڑھ کے سنانا ہے. آج آیت نمبر ہے 38، 38ویں آیت ہے. جی ہاں اردو میں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ 38 اور انگلش میں 38 ہو جائے گا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اس آیت کو پہلے توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دانیال بھائی جب قاری صاحب تلاوت کر لیتے ہیں تب ہم کیا سجدہ لگاتے ہیں؟ سبحان اللہ. تو آپ نے جس کا خیال رکھنا ہے. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں انشاءاللہ اپنے اگلے مرحلے کی جانب، لیکن اس سے پہلے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اب ماشاء اللہ ہمارے قاری صاحب نے ذکر کیا غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. اچھا غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام کیا ہے؟ نام مبارک کیا ہے؟ یہ کون بتائے گا؟
تو انس بھائی آپ بتائیے. حضرت جی سن بھائی آپ بتائیں. ہمارے پیارے پیارے غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا پیارا پیارا نام عبد القادر. جی ماشاء اللہ. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آئیے بڑھتے ہیں قاری صاحب کی جانب. اگلا مرحلہ ہے جس کا نام ہے توجہ سے سمجھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ سن لیا ہے، اب توجہ کے ساتھ سمجھنا بھی ہے. اور توجہ ہوگی، یہاں موجود بچوں کی بھی توجہ ہونی چاہیے اور آپ کی بھی توجہ ہماری طرف ہونی چاہیے. جی ہاں اچھے انداز سے پھر آپ سمجھ پائیں گے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، قرآن پاک پڑھنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی اتنی آواز رکھنی ہے کہ اچھے انداز سے آپ اس کو سمجھ پائیں. جی کم آواز ہوگی تو سمجھ میں صحیح نہیں آئے گا، اس کی ادائیگی بھی کمزور ہو جائے گی. تو ہم نے ایک مناسب درمیانی آواز کے ساتھ ضرور پڑھنا ہے. یوم یقوم الروح. یوم یقوم الروح. ماشاء اللہ. واو ساکن سے پہلے زبر، یا پر زبر. واو ساکن سے پہلے کوئی بھی حرف آ جائے اور اس پر زبر آ جائے، واو ساکن ہو، تو ایک قاعدہ بنتا ہے یہاں موجود بچوں سے. جی ٹیم اے سے 3 ہاتھ اور ٹیم بی سے 2، تیسرا ہاتھ بھی کھڑا ہو چکا ہے. دانیال بھائی بتانا چاہیں گے. جی دانیال بھائی. واولین. باولین سوچ لیں. جی انس بھائی کیا انہوں نے صحیح کہا؟ جی باولین ہے، سوچ لیں. جی جنید بھائی. یالین کیسے ہو گیا؟ اچھا یا آ رہا ہے اس وجہ سے؟ نہیں، آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. ہمارے دانیال بھائی نے اور انس بھائی کا جواب درست ہے، کیونکہ واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا. اچھا اس یا کو نہیں دیکھیں گے، ٹھیک ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیے، جب واو ساکن ہو اس سے پہلے زبر آ جائے یا ساکن ہو اس سے پہلے زبر آئے تو واو لین اور یا لین ہوتے ہیں. جی ہاں اب یہ ہے واو لین. اور واو مدہ کب ہوتا ہے؟ آگے آ رہا ہے، جب واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے. پیش آ جائے. پیش آ جائے زیر کیسے آئے گا؟ پیش آتا ہے. واو ساکن ہو اس سے پہلے پیش آئے گا. اگلے کلمے میں دیکھیں تو پیارے بچوں یہ واو مدہ ہے اور یہ واو لین ہے. واو لین کو بغیر کھینچے نرمی سے ادا کرتے ہیں اور واو مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں. تو پیارے بچوں اس کو بغیر کھینچے پڑھیں گے. حرکت ہے میم پر، بغیر کھینچے پڑھنا ہے. یوم یوم یقوم الروح. یقوم الروح. یہاں پر حرکت ہے، بغیر کھینچے ادا کریں گے. حرکات کو کیسے پڑھتے ہیں؟ نرمی سے. معروف سے پڑھیں گے. نرمی سے ہم نہیں کہیں گے، معروف پڑھیں گے. کیونکہ دیکھیں اگر زیادہ نرمی کر گئیں گے حرکات میں تو بھی غلط ہو جاتا ہے، کیونکہ حمزہ جب مفتوح آتا ہے تو وہ ہمیشہ تحقیق سے خوب ظاہر ہوتا ہے. جیسے ا ای او با بی بو. اب کیا ہوتا ہے بعض بچے ڈرتے ہوئے پڑھتے ہیں ا ای او، یہ کچھ زیادہ ہی نرم ہو جاتا ہے تو حمزہ بھی نرم ہو جاتا ہے، یہ غلط ہے. تو ہم نے پڑھنا ہے ا ای او، کھینچنا نہیں. با بی بو. اسی طرح یا ی یو. ٹھیک ہے پیارے بچوں. اور حرف مدہ جب آتا ہے تو ایک الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں. اور قاف کون سے حروف میں سے کون بتائے گا؟ جی حرف مستعلیہ میں سے ہے یا حرف قلقلہ میں سے؟ اور مستعلیہ میں سے ہے تو کب ہے؟ حرف قلقلہ میں کب ہوگا؟ جی یہ بتانا چاہ رہے ہیں. جی ہم سید جنید شاہ صاحب سے پوچھ لیں. جی بالکل جنید شاہ صاحب سے دونوں ہیں. ماشاء اللہ مائک لیجئے گا. سیدھے ہاتھ سے دینا ہے، سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اپنی عادت بنانی ہے، سیدھے سے پکڑنا ہے، سیدھے سے لینا ہے اور سیدھے سے ہی دینا ہے. الٹا ہاتھ آگے نہیں بڑھانا. ٹھیک ہے تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین جی ہمارے سید جنید شاہ صاحب بتائیں گے کہ یہ حرف قلقلہ سے ہے یا حرف مستعلیہ سے ہے؟ دونوں میں سے. دونوں میں سے ہے. ماشاءاللہ جواب درست دے دیا ہے. اور قلقلہ کب ہوگا؟ خوب جب واضح ہوگا. کب ہوگا؟ جی حسن بھائی بتائیں گے. حسن بھائی جی مائک لیجئے گا. جب ساکن ہوں گے. جب حرف قلقلہ ساکن ہوتے ہیں تو قلقلہ خوب لوٹ کر ظاہر ہوتا ہے، خوب واپس آواز آتی ہے. کیسے؟ اقو اقو اقو. پڑھیے
अक, इक, उक, इसी तरह बा में अब, इब, उब। अब, इब, उब। तो आवाज क्या हुई? लौट कर आई। हुर्फे कलकला कितने हैं? 5। कौन कौन से? कॉफ, तो, बा, जीम, दाल। और हुर्फे कलकला का मजमुआ क्या है? माशाअल्लाह, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने हुर्फे कलकला का मजमुआ याद कर लिया है। कुतुबु जद्दिन। उम्मीद है कि आप लोग भी याद करते जा रहे होंगे और याद करें। जी हाँ, जब आप बताएंगे हमें तो आपको भी हमें पता चलेगा कि आप याद कर रहे हैं और कवायद भी याद हो रहे हैं, साथ साथ आप अच्छे अंदाज से पढ़ना भी सीख रहे हैं। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हुर्फे मद्दा को एक अलिफ खींचते हैं और वाव लीन को बगैर खींचे अदा करेंगे। और यहाँ पर मीम को मीम पर पेश है। जी हाँ, इसको आगे रा से मिला देना है और यहाँ पर होठों को गोल भी रखना है। और रा पर, जी रा कौन से हरूफ में से है? कौन बताएगा? रा 3 हरूफ, 3 मखरज के लिहाज से 3 एक साथ आते हैं। यह आज पहली मर्तबा हो गया शायद, पहले भी बताया गया है। जी, कौन से हुर्फे? तरफिया में से। किन फे में से? तरफिया, तरफिया। तरफिया कितने हैं? लाम, नून, रा। कितने हैं? लाम, नून, रा। जी हाँ, जब ये हुरूफ ज़बान की हमारी जो आगे के किनारे होते हैं, ये सामने की ज़बान के आगे के किनारे जब आगे ऊपर के दांतों के मसूड़ों में लगते हैं तो लाम, नून, रा अदा होते हैं। जी हाँ प्यारे बच्चों, और रा की अदायगी जब भी करनी है तो रा को, जब रा पर ज़बर और पेश आए तो रा को पुर पढ़ते हैं बुलंद आवाज से, और ज़ेर आ जाए तो बारीक पढ़ेंगे। तो रा को पुर पढ़ना है। मगर बाज़ बच्चे रा में अदायगी करते हैं क्या? यक़ूमुर, आवाज़ आती है रा की, ऐसे तकरार असली हो जाती है, यानी कई रा निकलती हैं। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कई रा हमने अदा नहीं करनी, इससे हमने बचना है। पढ़ना है यक़ूमुर रूहु, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वाव साकिन से पहले पेश क्या होगा? वाव मद्दा होगा। और हा की अदायगी, हा कौन से हरूफ में से है? हरूफ हल्की। दानियाल भाई ने बहुत स्पीड के साथ और जल्दी से बता दिया और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा ये भी बताइए कि हा कहाँ से अदा होता है? जी, हलक के, सोच लें। जी, सोच लिया? कौन कौन से हरूफ हलक के दरमियान से अदा? आइन और हा। और गैन और खां कहाँ से अदा होते हैं? हलक के ऊपर वाले से। अच्छा, अभी हमारे बताएंगे जुनैद शाह साहब, हमजा और हा कहाँ से अदा होते हैं? नीचे वाले से। नीचे वाले हिस्से से। माइक लीजिए जी। हलक के नीचे वाले हिस्से से कौन से हरूफ अदा होते हैं? हमजा। जी दानियाल भाई, हमने तो जुनैद भाई से पूछा है, जिनसे पूछा जाए वो बताएंगे ना। तो अब जुनैद भाई बताएंगे जी कौन से हरूफ हैं? हमजा, हा। हमजा और हा, माशाअल्लाह। अब सब मिलकर बोलेंगे, हलक के नीचे वाले हिस्से से कौन से हरूफ अदा होते हैं? और हलक के दरमियान वाले हिस्से से? जी, मिलकर बोलना है दानियाल भाई, सबके साथ आवाज मिलाकर। और हलक के ऊपर वाले हिस्से से? माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी हाँ, बिल्कुल आपने दुरुस्त जवाब दिया। और इन तमाम को कहते हैं हुरूफे हल्की। माशाअल्लाह। वल मलाइकतु सफ़्फ़ा, वाव की अदायगी होठों की गोलाई से होगी और लाम को हिलाना नहीं है। और यहाँ एक मद है, मद का नाम जी, जिससे पूछा जाए वो बताए। तो हम पूछते हैं ये हम मोहम्मद रमज़ान भाई से। मोहम्मद रमज़ान भाई जी, माइक लीजिएगा और बताइएगा। यहाँ पे मद्दे मुत्तसिल का कायदा हो रहा है। मद्दे मुत्तसिल का कायदा आपने कैसे जाना रमज़ान भाई कि यहाँ मद्दे मुत्तसिल है? क्योंकि यहाँ पे हरूफे मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में है। हमजा इसी कलमे में आ गया है, उर्फे मद्दा। अब उर्फे मद्दा तो हमें नज़र नहीं आ रही है। रमज़ान भाई आप बताइए, उर्फे मद्दा कहाँ पर है? वो अलिफ मद्दा है ना, उस यानी खड़ी हरकत, खड़ा ज़बर जो है वो अलिफ मद्दा के कायम मकाम होता है। माशाअल्लाह। और इसको कहते हैं मद्दे मुत्तसिल। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, उर्फे मद्दा हो या खड़ी हरकत हो, उसके बाद हमजा उसी कलमे में आए तो मद्दे मुत्तसिल होता है। और मद्दे मुत्तसिल को कितना खींच कर अदा करते हैं? 2, 2.5 अलिफ यानी 4 या 5 हरकत के
बराबर। माशाअल्लाह, जवाब अनस भाई ने बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, हमजा की अदायगी क्लियर करनी है, हमजा को खूब वाज़े करना है, काफ को बारीक रखना है, पुर नहीं करेंगे। और प्यारे बच्चों, ता पर पेश है, इसकी अदायगी बगैर खींचे। बाज़ बच्चे वल मलाइकतु सफ़्फ़ल्ला, तो क्या होता है, ता पर जो हरकत है पेश की उसको लंबा करते हैं, गलत। इस तरह हरकत को लंबा नहीं करेंगे। और प्यारे बच्चों पढ़ेंगे इसको, वल मलाइकतु सफ़्फ़ा, और सौद को क्या करेंगे, पुर करेंगे, बारीक करेंगे या एक्स्ट्रा पुर करना है? एक्स्ट्रा पुर करना है। पुर तो करना है मगर एक्स्ट्रा पुर करना है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा पुर हरूफ में से उर्फ़े मुस्तालिया में भी है और एक्स्ट्रा पुर हरूफ में से भी है। उसका नाम क्या है? उर्फ़े मुतबका। क्या है? हाँ, बड़ा मुश्किल है ना। जैसे मुस्तालिया, उर्फ़े मुस्तालिया याद है ना भाई, मुस्तालिया भी तो है ना। तो इसी तरह उर्फ़े मुतबका, मुतबका कितने? 4 उरूफ। मुस्तालिया कितने? 7 उरूफ। मुस्तालिया कितने उरूफ हैं? 7। उर्फ़े मुतबका कितने हैं? 4। मुतबका को क्या कहते हैं? एक्स्ट्रा पुर। जी हाँ, और सौद को हमने एक्स्ट्रा पुर रखना है, क्योंकि सीन से नहीं बदलना, सा से नहीं बदलना। इस चीज़ का प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। और फ़ा की अदायगी, फ़ा पर तशदीद आने की वजह से फ़ा को अच्छे अंदाज से अदा करेंगे। 2 ज़बर की तनवीन को वफ़ की सूरत में क्या करेंगे? अलिफ से बदल देंगे। क्या नाम है इसका? माशाअल्लाह। और यहाँ अगर मिलाकर पढ़ेंगे, क्योंकि मिलाना भी है, ला लिखा हुआ है, जब आयत के दरमियान में ला लिखा हुआ हो तो कोशिश यही हो कि मिलाकर पढ़ें। मगर अगर किसी ने वफ़ कर लिया तो भी सही है, मगर मिलाकर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। तो मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या कायदा होगा कि तनवीन के बाद देखिए आगे जी, जिससे पूछा जाए, ये हम पूछते हैं हमारे हसन भाई जी। इदगाम बिला गुन्ना। इदगाम बिला गुन्ना, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अच्छा, इदगाम बिला गुन्ना क्यों हुआ? हसन भाई ज़रा वजाहत फरमाए। नून साकिन और तनवीन के बाद हुर्फ़ यल मलमून में से लाम और दा आ जाए तो गुन्ना नहीं होता, यानी इदगाम बिला गुन्ना होता। गुन्ना नहीं होगा मगर इदगाम होगा। इदगाम तो करेंगे ना? इदगाम भी नहीं करेंगे? अभी तो आपने कहा इदगाम बिला गुन्ना। इदगाम का माना ही गुन्ना है। इदगाम की माना है प्यारे बच्चे मिलाना। इदगाम की माना क्या है? इदगाम की माना क्या है? मिलाना। जी हाँ, इदगाम की माना होती है मिलाना। और इदगाम बिला गुन्ना होगा। जब मिलाकर पढ़ेंगे तो तनवीन के बाद लाम आया, इदगाम बिला गुन्ना हो जाएगा। और लाम अलिफ ज़बर ला। जी हाँ, अब मिलाकर पढ़ते हैं, वल्मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी हाँ, इदगाम बिला गुन्ना हो जाएगा मिलाने की सूरत में। लाम अलिफ ज़बर ला हुर्फ़े मद्दा है, एक अलिफ खींच कर अदा करना है, हरकत को बगैर खींचे अदा करेंगे, काफ को बारीक रखना है। लाम तशदीद, जब भी कोई मुशद्दद हर्फ आता है उसको रुक कर जमाव के साथ पढ़ते हैं, रुक कर अदा करते हैं। हर हर्फ याद रखिए, जब मुशद्दद होता है तो वो रुक कर अदा होता है। जी हाँ, और प्यारे बच्चों और मद्दी चल के ना, वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश, वाव मद्दा एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। और इल्ला में हमजा को खूब वाज़े करना है। लाम अलिफ ज़बर ला, इसमें भी एक अलिफ खींचना है। आगे पढ़ते हैं, इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाल सवाबा, जी हाँ, ज़ाल की अदायगी क्लियर रखनी है। और इल्ला, जी हाँ, हमजा को खूब वाज़े करना है। लाम अलिफ ज़बर ला, इल्ला एक अलिफ खींचना भी है। और प्यारे बच्चों, यहाँ एक कायदा, इजी कायदा, जिससे पूछा जाए वो बताए। तो जी मुबीन भाई बताना चाह रहे हैं, मुबीन भाई से पूछ लेते हैं। अरे हल्की इजहार हल्की, मुबीन भाई आपने कैसे जाना इजहार हल्की है? नून साकिन के बाद हमजा आ रहा है। नून साकिन के बाद हमजा आ गया है। जब कभी नून साकिन तनवीन के बाद हुर्फ़े हल्की में से कोई हर्फ आ जाता है तो इजहार हल्की होता है, वहाँ गुन्ना नहीं करते। माशाअल्लाह, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, हमजा को खूब वाज़े करेंगे, ज़ाल की अदायगी क्लियर रखेंगे। ज़ाल कौन से हुरूफ में से है? हुरूफ़ लिसविया। हुरूफ़ लिसविया। जी, हमारे दानियाल भाई बताना चाह रहे हैं कौन से हुरूफ में से? सोच लें, सोच लिया, यही है हुरूफ़ लिसविया। मुबीन भाई का जवाब दुरुस्त मान लें? जी, मुबीन भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह, ज़ाल की अदायगी क्लियर रखनी है प्यारे बच्चों। और हुरूफ़ लिसविया कितने हैं?
तीन कौन कौन से? जाल ज़ो ता, दाल। ज़ो अच्छा ये दानियाल भाई ज़ो है, ज़ो पढ़े या ज़ो पढ़े? क्या? ज़ो। नाक में आवाज़ लेके जाएंगे? थोड़ी सी, थोड़ी सी। नो, बिल्कुल भी नहीं। तो फिर आपकी आवाज़ आ रही है थोड़ी सी नाक में, तो हमने पढ़ना है ज़ो। क्या पढ़ना है? ज़ो, ज़ो, माशाअल्लाह। और सा, ज़ाल, ज़ो, ये तीन हुरूफ, इनको हुरूफ़े लिसविया कहते हैं। और इनमें ज़बान का सिरा ऊपर के दांतों के किनारों से जब लगता है तो अदा होता है सा, ज़ाल, ज़ो। जी हाँ प्यारे बच्चों, और मदनी चैनल के नाज़रीन, ज़ाल को ज़ा से नहीं बदलना, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, लहू लाम पर ज़बर है और हा पर पेश है, मगर ये हा जो है, हा की पेश आगे रा से मिल रही है, तो हम पढ़ेंगे लहुर रहमानु। रा को पुर रखना है, रा पर ज़बर है और हा के दाएगे हलक के दरमियान वाले हिस्से से हुर्फ़े हल्की में से है। और खड़ी हरकत को कितना खींच कर अदा करते हैं? जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, खड़ी हरकत को एक अलिफ यानी दो हरकत खींच कर अदा करते हैं, क्योंकि ये भी हुरूफ़ मद्दा ही के कायम मकाम होते हैं माशाअल्लाह। और नून पर पेश आने की वजह से इसको बगैर खींचे अदा करना है। वक़ाल सवाबा, वाव होठों की गोलाई से अदा होगा। काफ अलिफ ज़बर क़ा, हुर्फ़े मद्दा। हुर्फ़े, अच्छा ये बताइए, यहाँ पर हुर्फ़े मद्दा है या फिर हुर्फ़े मुस्तालिया है या हुर्फ़े क़लक़ला है? जी दानियाल भाई, दानियाल भाई हम अनस भाई से पूछें। जी अनस भाई आप बताएं, सोच रहे हैं अनस भाई? सोच लें। तीनों हैं? अच्छा जुनैद शाह साहब क्या कह रहे हैं? दो कौन से हैं? चलें आप बताएं। और अलिफ मद्दा नहीं है? माइक लीजिएगा, माइक लीजिएगा जी। हुरूफ़ मुस्तालिया, हुरूफ़ क़लक़ला। और काफ अलिफ ज़बर क़ा उर्फ़ मद्दा है। देखें, सोचें, देखें, वो भी है। सुभान अल्लाह, तो यानी तीनों हो गए, दो नहीं है, तीनों है ना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी हाँ, आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है। काफ उर्फ़ मुस्तालिया में से भी है, काफ उर्फ़ क़लक़ला में से भी है, और अलिफ मद्दा भी है, क्योंकि अलिफ से पहले ज़बर भी आ रहा है। जी हाँ, अलिफ मद्दा हो गया। और ये बताइए, अब इसका जवाब जिससे पूछा जाए कि ये अलिफ मोटा होगा या बारीक होगा, दानियाल भाई बताएंगे। मोटा होगा। क्यों मोटा होगा? क्योंकि अलिफ से पहले हुर्फ़े मुस्तालिया में से कौफ आ रहा है। जी हाँ, जब कभी प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन अलिफ से पहले उर्फ़े मुस्तालिया हर्फ आ जाए तो वो अलिफ भी मोटा हो जाता है। मुस्तालिया के अलावा कोई हर्फ आए तो वो अलिफ बारीक हो जाता है। मिसाल के तौर पर हमने पढ़ा इल्ला, तो ये क्या, लाम अलिफ ज़बर ला, बारीक पढ़ा, ठीक है ना। और इसी तरह आगे वाव अलिफ ज़बर वा, ये वाव भी बारीक पढ़ेंगे, वाव अलिफ ज़बर वा। मगर यहाँ पर जो है ये अलिफ बारीक पढ़ते हैं, मगर काफ अलिफ ज़बर क़ा का अलिफ जो है मोटा पढ़ते हैं। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सौद हुर्फ़े मुस्तालिया में से भी हुर्फ़े मुतबक़ा में से भी है। जी हाँ, अच्छा, मुस्तालिया में से भी है, मुतबक़ा में से भी है। और मखारिज के लिहाज से कौन से हुरूफ में से है? कौन बताएगा मखारिज? जी दानियाल भाई बताइए जल्दी से। सफीरिया। वो तो सिफत के लिहाज से, मखरज के लिहाज से। जी जुनैद शाह साहब माइक लीजिए, माइक लीजिए। हुरूफ़ असलिया। हुर्फ़े असलिया, दानियाल भाई भी पहुंच गए थे और जुनैद भाई ने भी सही जवाब दिया कि सौद, सीन और जा सीन सौद, ये तीन हुरूफ हुर्फ़े असलिया में से भी हैं मखरज के लिहाज से, और सिफत के लिहाज से हुर्फ़े सफ़ीरिया में से भी हैं। और सौद मोटे हुरूफ में से भी है, मुस्तालिया भी है, और मुतबक़ा हुरूफ में से भी। माशाअल्लाह, एक्स्ट्रा पुड़ पर पढ़ा जाने वाला हर्फ भी है। वाव अलिफ ज़बर वा, अलिफ मद्दा, एक अलिफ खींच कर अदा करना है, और दो ज़बर की तनवीन को वक़्त की सूरत में अलिफ से बदल देंगे। सब बोले मिलकर इसका नाम। माशाअल्लाह, आयत बड़ी है, कोशिश करते हैं एक सांस में पढ़ने की। जी हाँ, यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाल सवाबा।
माशाल्लाह, बाज़ों ने एक सांस में पढ़ लिया, बाज़ों ने तोड़ कर पढ़ा, 2 सांसों में पढ़ा, मगर कोशिश की। मन जद्दा, जो कोशिश करेगा वो एक सांस में भी पढ़ लेगा। जी हाँ, जो कोशिश करेगा वो पा लेगा, एक सांस में ही पढ़ना सीख जाएगा। माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, हमारा सेगमेंट रहा जिसका नाम था तवज्जो से समझना। हाँ, तवज्जो के साथ समझना है और आगे बढ़ना है। किस किस को आगे बढ़ना है? माशाअल्लाह, सबको आगे बढ़ना है। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, हमारे पास कुछ कॉल चाहिए, तो आइए देखते हैं कि फर्स्ट कौन आता है, सेकंड कौन आता है और थर्ड कौन आता है। जी, तो कारी साहब आप भी तैयार हैं? चलें जी। माशाअल्लाह, आपने सवाल का जवाब दिया। सलाम करना चाहिए। क्या करना चाहिए? सलाम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्या सवाल था कि जब आपस में जब मुलाकात हो तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? सलाम करना चाहिए। और इनका नाम क्या था कारी साहब? नाम शायद क्लियर सुना ही नहीं दिया। जी माशाअल्लाह। तो आपने जो है हमें सवाल का जवाब दिया और आप कौन है? फर्स्ट। ये कॉल जो है इसको फर्स्ट माना जाएगा। माशाअल्लाह, कारी साहब अपनी दुआओं से भी नवाज दें इनको। अल्लाह पाक इनको बरकतें अता फरमाए, इनको अच्छी कारिया बना दे, हाफिजा बना दे, आलिमा बना दे। आमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम आमना है, मैं सरगोदा से बात कर रही हूँ। आज के सवाल का जवाब है बातचीत करने से पहले सलाम करना चाहिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपने सवाल का जवाब दिया। बातचीत करने से पहले सलाम करना चाहिए और आपको मुबारक हो, आपकी सेकंड पोजीशन है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत मुबारक। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम साने, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मुबीन भाई कैसे हैं आप? मैं आज नारे लगाऊंगा। जी। दम दमादम दस्तगीर, अच्छा मेरा पीर, आमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो माशाअल्लाह, ये कौन थे हमारे? हसन भाई। हाँ, हसन भाई माशाअल्लाह। तो हसन भाई, आप जो है माशाअल्लाह, आपकी बोलने की स्पीड तेज है, तो जो है आप मतलब ऐसे रिकॉर्ड करवाएं कि आराम से ठहर के आप रिकॉर्ड करवाएं। इंशाअल्लाह आपकी भी आवाज़ हमें क्लियर में सुनाई देगी। जी, तो आपको मुबारक हो कि आपकी थर्ड पोजीशन। और माशाअल्लाह। मुबीन भाई, वैसे भी जो है हुक्म है कि हम जब भी गुफ्तगू करें तो दरमियाने अंदाज से ठहर कर। मेरे आका अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत मुबारक भी, ना ही बहुत ज़्यादा तेज़ जल्दी से और ना ही कम, यानी इतने ऐसे प्यारे आका अलैहिस्सलाम गुफ्तगू फरमाते थे कि कोई लिखना चाहे तो लिख भी सकता था। यानी इस कदर प्यारे अंदाज से मेरे आका अलैहिस्सलाम गुफ्तगू फरमाते। तो प्यारे बच्चों, हमें भी चाहिए कि हम कोई भी बात करें अच्छे अंदाज से, अच्छे तरीके से, ठहर कर। जी, तो फिर इंशाल्लाह आपकी कॉल भी मदीना हो जाएगी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो सान में आपको जो कारी साहब से कुछ मदनी फूल भी मिले तो आपने इससे अमल भी करना है। जी, नेक्स्ट कॉल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आपने सवाल का जवाब दिया उसैद भाई। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको हमेशा सलामत रखे, आमीन। और कल उसैद भाई की शायद फर्स्ट कॉल थी। जी माशाअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ आयशा तारिया, मैं हूँ फातिमा तारिया, मिंजनाबाद से। हम आज आपको मनकबत सुनाएंगी। सरकार हो से आज़म, नज़रे करम खुदा, मेरा खालिका सबर दो, मैं फकीर हूँ तुम्हारा।
سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ نے ہمیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی منقبت کا ایک اشعار سنایا. اللہ پاک آپ کو اس کی برکتیں مزید برکتیں عطا فرمائے, آمین. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اب بڑھتے ہیں ہم قاری صاحب کی جانب. کن کی طرف بڑھیں گے؟ ہم اپنے سیگمنٹ کی جانب, جی ہاں سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے اور اپنے شروع کرتے ہیں تیسرا مرحلہ جس کا نام ہے توجہ سے پڑھنا. جی توجہ سے پڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے, سمجھنا ہے, سننا ہے, سنانا ہے اور پھر ترتیل اور حدر میں بھی پڑھنا ہے اور اسی طرح آگے بڑھنا بھی ہے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, یہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنت ہے کہ جب بھی ہم کسی مسلمان بھائی سے ملیں تو کیا کریں؟ سلام کریں. جی ہاں, جو سلام میں پہل کرتا ہے تو رب کی رحمتیں اس پر چھما چھم برستی ہیں. جی ہاں, تو ہمیں سلام کو عام بھی کرنا چاہیے. جب بھی ملاقات ہو سلام کریں اور اچھے انداز سے کریں. کیسے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہاں ماشاء اللہ, جب بھی سلام کریں اچھے انداز سے اور جواب بھی اچھے انداز سے دیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں حاصل ہوں گی. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب اس آیت کو ہم توجہ کے ساتھ جی ہاں توجہ ہوگی تو اچھے انداز سے پڑھ پائیں گے, توجہ کے ساتھ پڑھیں گے. اور آپ نے بھی مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے ہی پڑھنا ہے, یہاں موجود بچے وہ بھی اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ماشاء اللہ, اچھی کوشش کی. ایک مطلب پھر دہراتے ہیں. والملائکۃ صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن الرحمن وقال صوابا. جی ہاں, مل کر ایک انداز سے ایک آواز سے پڑھیں گے تو پھر مزہ بھی آئے گا. پہلی بار سب نے ایک آواز میں پڑھی تھی. جی اب شاید پرابلم ہو گئی کچھ. جی تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گئے. جی ہاں, بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے توجہ نہیں رہتی. جب توجہ نہیں ہوتی تو آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, بھول جاتے ہیں. جی توجہ رکھیں گے, اسی لیے بار بار کہا جاتا ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا بھی ہے, سننا بھی ہے اور پڑھنا بھی ہے اور پھر توجہ سے ہی سنانا بھی ہے. تو اب مبین بھائی بڑھتے ہیں اگلے مرحلے کی جانب جس کا نام ہے توجہ سے سنانا. جی سنانا. ہمارے محمد دانیال بھائی رمضان ماشاءاللہ جو ہے ایکسٹرا ان کی آواز ہے. جی تو ہم دانیال بھائی سے سن لیں پہلے. دانیال بھائی سن. دانیال بھائی سے سن لیتے. ماشاءاللہ سکون. ایک ساتھ. دانیال بھائی آرام سے آرام سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ماشاءاللہ, ایک سانس میں سنا دی مگر غلطیاں ہو گئی. ماشاءاللہ بڑی بات ہے. ایک سانس میں انہوں نے, چھوٹا بچہ ہے 7 سال کا اور انہوں نے ایک سانس میں سنایا. مگر دانیال بھائی آپ نے ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. والملائکۃ, حمزہ کی آواز آئے, عین کی آواز نہیں آئے. لا یتکلمون, کاف
قوف موٹا نہیں, لا یتکلمون, اس چیز کا خیال رکھنا ہے. جی رمضان بھائی ایک سانس میں سنائیں گے, کوشش کریں گے. رمضان بھائی کو مائک دیجیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. وقال صواب, صوت کو موٹا کریں. وقال صوابا. ماشاء اللہ من جدہ, وہ کوشش کرے گا وہ پا لے گا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. جی ہاں, حدر اور ترتیل میں اچھے انداز سے پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. إلا من أذن, غال کی ادائیگی حسن بھائی دوبارہ پڑھیں یہاں سے. إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ماشاء اللہ, اچھی کوشش. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. چینل کے ناظرین یاد رکھیں, کہیں پر اگر وقف ہو جائے درمیان میں, اور کوشش کرنی وقف صحیح انداز میں ہونا چاہیے. مثال کے طور پر لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, یہاں وقف کر لیں. یا پھر آپ لا یتکلمون الا, یہاں وقف کر لیں. پھر دوبارہ پچھلی کلمات سے آپ پڑھ دہرا سکتے ہیں. تو کوشش کریں اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہوگا. جی ہاں, ماشاءاللہ اچھے انداز سے پڑھا. اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ. آمین. ماشاء اللہ. قاری صاحب کا بہت شکریہ, ہمارے پروگرام تشریف لائے, اپنا سیگمنٹ مکمل کیا. بچوں کو آپ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اللہ پاک آپ کو اس کی برکت عطا فرمائے. آمین. پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, آئیے بڑھتے ہیں اب اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, جس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. پیارے بچوں
اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا سیگمنٹ اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. جی ہاں، بچوں کی محفل نعت ہے، اور انشاءاللہ عز و جل ہمارے جو نعت خواہ موجود ہیں وہ کلام بھی پڑھیں گے، نعت بھی پڑھیں گے اور منقبت بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے ہم سب کا انٹرویو لیں گے، لیکن ہمارے پاس کچھ کالز جو موجود ہیں، تائیے ان کو اپنے پروگرام کا حصہ بناتے ہیں اور اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے سوال کا جواب دیا اور آپ کا جواب درست ہے، آپ کا جواب درست ہے، آپ کا جواب درست ہے، ماشاء اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام نور فاطمہ ہے، میں آج منقبت سناؤں گی. غوث کا کرم غوث کی عطا، 11ویں شریف 11ویں شریف، عاشقوں کا دل آج جھوم اٹھا، 11ویں شریف 11ویں شریف. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بڑی ہی پیاری منقبت آپ نے ماشاء اللہ سنائی، اور آپ اللہ پاک آپ کو اس کی برکت عطا فرمائے، آمین. نیکسٹ کال. میں کھچی والا سے سید زین العابدین عرض کر رہا ہوں، جب مسلمان ایک دوسرے سے ملیں تو سب سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا چاہیے اور سلام میں پہل کرنی چاہیے. جزاک اللہ خیرہ. میں کھچی والا سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ کھچی والا سے ماشاء اللہ زین العابدین بھائی ماشاء اللہ. تو آپ نے جو ہے ہمیں جواب بھی بتایا اور ایک جو ہے طریقہ بھی بتایا کہ ہمیں جو ہے سلام میں پہل کرنی چاہیے. جی ہاں بالکل، اگر آپ جو ہے سلام کریں کسی کو تو سب سے پہلے آپ کریں یا سب سے پہلے وہ کر لیں تو جو ہے، لیکن ہمیں سب سے پہلے کرنا چاہیے، تو جو ہے سلام میں پہل بھی کرنی چاہیے. پہلے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے اپنی کالز بھی لیتے ہیں اور پروگرام سیگمنٹ کی طرف بھی بڑھتے ہیں. جی میں ہوں غلام محمد اتاری اور میں ہوں احمدیان اتاری. ہم دونوں بھائی ہیں توفہ شریف سے. ہم آج نعرے گائیں گے، ولیوں پہ حکومت غوث پاک، جنوں پہ حکومت غوث پاک، شیطان بھگاؤ غوث پاک، دوزخ سے بچاؤ غوث پاک، جنت میں بساؤ غوث پاک، دیوانہ بناؤ غوث پاک، میرے کعب میں آؤ غوث پاک، جلوہ دکھاؤ غوث پاک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے سوال کا جواب دیا اور آپ نے نعرے بھی لگائے، ماشاء اللہ اللہ پاک آپ کو اس کی برکت عطا فرمائے، آمین. آئیے بڑھتے ہیں سیگمنٹ کی جانب، اپنے سیگمنٹ کو کنٹینیو کرتے ہیں. آسان بھائی آپ کون سا کلام سنائیں گے ہمیں؟ منقبت غوث اعظم. واہ کیا بات، غوث اعظم، واہ کیا بات، ماشاء اللہ. جی ہمارے اسماعیل بھائی. منقبت غوث اعظم سرکار غوث اعظم. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل آپ دو منقبت سنیں گے، 3 سنیں گے. اچھا ماشاء اللہ. اچھا ابھی بڑے نہیں ہیں تو جب بڑھیں گے انشاءاللہ بتائیں گے. جی حسن بھائی. منقبت غوث اعظم میرا ولیوں کے امام. ماشاء اللہ. تو آج ہے ہم کتنی منقبت سنیں گے؟ 3. اور آپ؟ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا. انشاءاللہ جو ہے نعت سنائیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آئیے بڑھتے ہیں سب سے پہلے ہم آپ کی جانب. جی آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد نوید رضا اتاری. نوید بھائی. جی نوید بھائی. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. میں
जो मेरा गौस है और बेटा तेरा वाह क्या जो दो करम है शगबत तेरा। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। आइए बढ़ते हैं हम हसन भाई की जाने। जी हसन भाई, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु। वाह क्या बात गौसे आज़म की, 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 वाह क्या बात गौसे आज़म की। शाह बदगा हमारा है, शाह बदगा हमारा है, वाह क्या बात गौसे आज़म की, वाह क्या बात गौसे आज़म की। सैयदा फातिमा का प्यारा है, सैयदा फातिमा का प्यारा है, वाह क्या बात गौसे आज़म की, आज़म की वाह क्या बात गौसे आज़म की। खिला मेरे दिल की कलियों से आज़म, खिला मेरे दिल कलियों से आज़म, मिटा कल्ब की बेकलियों से आज़म, मिटा कल्ब की बेकलियों से आज़म, मिटा कल्ब की बेकलियों से आज़म। मेरे चांद में सदके आ जा इधर भी, मेरे चांद में सदके आ जा इधर भी, चमक उठे दिल की कलियों से आज़म, चमक उठे दिल की कलियों से आज़म। तेरे रब ने मालिक किया तेरे जद, तेरे घर से दुनिया पली गौसे आज़म, तेरे दर से दुनिया पली गौसे आज़म। कहा जिसने आग़िसनी तो दम में, कहा जिसने या वो सग़िसनी तो दम में, हराई मुसीबत हराई मुसीबत अली गौसे आज़म, वाह क्या बात गौसे आज़म की, वाह क्या बात गौसे आज़म की। शाह बदगा हमारा पारा है, शाह बदगा कमा पारा है, वाह क्या बात गौसे आज़म की, वाह क्या बात गौसे आज़म की। सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदारा, सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदारा, मेरा खाली का साबर दो, मेरा खाली का साबर दो, मैं फ़कीर हूँ तुम्हारा, मेरा खाली का साबर दो, मैं फ़कीर हूँ तुम्हारा। सबका कोई ना कोई दुनिया में आसरा है, सबका कोई ना कोई दुनिया में आसरा है। मेरा बजुज़ तुम्हारे, मेरा बजुज़ तुम्हारे कोई नहीं सहारा, मेरा बजुज़ तुम्हारे कोई नहीं सहारा। ये अता है दस्तगीरी, ये अता दस्तगीरी, कोई मेरे दिल से पूछे वही आ गए मदद को, मैंने जब जहाँ पुकारा, वाह क्या बात गौसे आज़म की, वाह क्या बात
आज़म की, वाह क्या बात गौसे आज़म, हसीरों के मुश्किल कुशा गौसे आज़म, हसीरों के मुश्किल कुशा गौसे आज़म, फकीरों के हाजत रवा गौसे आज़म, फकीरों के हाजत रवा गौसे आज़म, निकाला है पहले तो डूबे हुओं को, निकाला है पहले तो डूबे हुओं, और अब डूबनों को बचा गौसे आज़म, कसम है कि मुश्किल को मुश्किल न पाया, कसम है कि कसम है कि कसम है कि मुश्किल को मुश्किल न पाया, कहा हमने जिस वक्त से या गौसे आज़म, वाह क्या बात गौसे आज़म, सुल्तान विलायत गौसे पाक, सुल्तान विलायत गौसे पाक, सुल्तान विलायत गौसे पाक, वलियों पे हुकूमत गौसे पाक, वलियों पे हुकूमत गौसे पाक, शहबाज खिताबत गौसे पाक, शहबाज खिताबत गौसे पाक, फानूस हिदायत गौसे पाक, फानूस हिदायत गौसे पाक, दरिया करामत गौसे पाक, दरिया करामत गौसे पाक, चल जाए मुसीबत गौसे पाक, चल जाए मुसीबत गौसे पाक, है माह विलायत गौसे पाक, है माह विलायत गौसे पाक, हो हम पे इनायत गौसे पाक, कमजोर की ताकत गौसे पाक, मजबूर की लागत गौसे पाक, हो मेरी शफाअत गौसे पाक, हो मेरी शफाअत गौसे पाक, दिलवाए जन्नत गौसे पाक, शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर या साकिर बगदाद या शेख जीलानी, जीलानी शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, जीलानी शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, इधर भी निगाह करम गौसे आज़म, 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 करो दूर रंजो अलम गौसे आज़म, शहर या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, जीलानी शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, जीलानी या शेख जीलानी, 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 शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, खिला मेरे दिल की कली गौसे आज़म, खिला मेरे दिल की कली गौसे आज़म, खिला मेरे दिल की कली गौसे आज़म, मिटा कल्ब की बेकली गौसे आज़म, शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, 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 शैय्यन लिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, मुरीदों को खतरा नहीं बेर गम से, गम से, मुरीदों को खतरा नहीं बहर गम से, गम से, मुरीदों को खतरा नहीं बहर गम से, गम से, के बेड़े के हैं ना खुदा गौसे आज़म, शैय्यन लिल्लाह अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख जीलानी, जीलानी
سید عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی سید عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی جس نے یا غصہ غسمی تو دوں جس نے یا غصہ غسمی تو دوں کہا جس نے یا غصہ غسمی تو دوں میں ہرائی مصیبت کلی غصے اعظم سید یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی سید یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی غوث اعظم کا دربار اللہ اللہ کیا کہنا غوث اعظم کا دربار اللہ اللہ کیا کہنا بغدادی نوری بازار اللہ اللہ کیا کہنا بغدادی نوری بازار اللہ اللہ کیا کہنا غوث اعظم کا دربار اللہ اللہ کیا کہنا سبحان اللہ ماشاء اللہ. اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام اسلام فار کڈس کا اختتام پہنچا. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں. ہمیں تو مدد رکھیے, اپنا خیال رکھیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہو جاؤ بچوں ریڈی, خزانہ آ گیا, اچھی پیاری باتوں کا پھر زمانہ آ گیا. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے, بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا